अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी सियासत का अहम तरीन सवाल यह है कि 2023 में इलेक्शन बर वक्त होंगे या नहीं। दस्तूर में इसका सीधा सा जवाब मौजूद है कि 12 अगस्त को असम्बली ख़त्म हो तो 11 अक्टूबर तक इलेक्शन ज़रूरी है, और अगर इसे तहलील कर दिया जाए तो नवंबर के पहले हफ्ते में इलेक्शन हो जाए। इस सादा सवाल, सीधे जवाब और दस्तूरी तकाजे को गर्दो गुबार में छुपा देने के लिए कभी अमेरिका से आने वाले सफारती मुरासले पर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान का ला यानी बयान आ जाता है, तो कभी कुछ और। हम सब जानते हैं कि इमरान खान पर 200 के करीब मुकदमों से लेकर साइफर के ताज़ा तरीन तमाशे तक सब कुछ इलेक्शन के इसी बुनियादी सवाल पर मट्टी डालने के लिए हो रहा है। ऐसे हर तमाशे के साथ ही जॉर्ज ऑरवेल के नॉवेल एनिमल फार्म की भेड़ों की तरह एक ग्रोह रटे रटाए फिक्रों के साथ मैदान में आ जाता है। जॉर्ज ऑरवेल की भेड़ें इंसानों पर जानवरों की फौकियत जताने के लिए 4 टांगें अच्छी हैं, 2 टांगें बुरी हैं का तराना गाती थीं। यहाँ इमरान खान नहीं बचेंगे, इमरान खान का खात्मा, इमरान खान ने ताल्लुकात तबाह कर डाले, वगैरह वगैरह के नगमे हर बार नए जोशो जज्बे के साथ गाए जाने लगते हैं। ज़रा गौर फरमाइए कि वाक़यात एक ही तरतीब से रूनुमा होते हैं। किसी नामालूम ज़राए से कुछ सामने आता है, फिर हुकूमत के 2 वज़ीर ऊपर तले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताते हैं कि बस अब इमरान खान ख़त्म हो चुके हैं, और साथ ही एक ग्रोह ट्विटर से लेकर टीवी प्रोग्रामों तक वही बात दोहराने लगता है। इस शोर शराबे में इलेक्शन की बात नज़रों से ओझल हो जाती है। इलेक्शन से बचने की एक नई कोशिश अभी मर्दमशुमारी के नाम पर होगी। इस हवाले से भी दस्तूर वाज़ेह है कि इलेक्शन में ताख़ीर के बगैर अगर नई मर्दमशुमारी के तहत हल्का बंदियाँ हो सकती हैं तो दुरुस्त, वरना इलेक्शन अपने वक्त पर ही होगा। हल्का बंदियों का मामला मुअख्खर कर दिया जाएगा। इस मामले पर अब हिकमत अमली ये बनाई जा रही है कि नई हल्का बंदियों पर अदालत से फैसला लिया जाए। मैंने जारी हुकूमती बंदोबस्त से मुतल्लिक एक साहब से अर्ज़ की कि दस्तूर तो इलेक्शन के मामले पर वाज़ेह है, और अगर मर्दमशुमारी की वजह से किसी एक सूबे में भी कौमी असम्बली की एक नशिस्त भी कम या ज़्यादा होती है तो दस्तूर के आर्टिकल 51 में तरमीम करना पड़ेगी, जबकि असम्बली में 2/3 अक्सरियत मौजूद ही नहीं जो ये तरमीम कर सके। तो ये सब कैसे होगा? इस पर उन्होंने टहका लगाकर कहा, दस्तूर तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन पर भी वाज़ेह था। मैंने अदलिया में 15 सितंबर के बाद आने वाली तब्दीलियों की तरफ तवज्जो दिलाई तो उन्होंने ज़्यादा बड़ा कहका लगाकर कहा, चलो कुछ वक्त तो अदालती कार्रवाइयों से मिल ही जाएगा ना। इसी निज़ाम के अंदर से मिलने वाली इत्तलात में से एक मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से यह तवक्को है कि बर वक्त इलेक्शन के लिए अगर कोई दरख्वास्त उनके सामने आई तो वो इसे इलेक्शन कमीशन की तरफ भेज देंगे। इस एतमाद की वजह यह है कि ख़ुद जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा इसी मतलब की बात कुछ अर्सा पहले किसी तकरीब से खिताब के दौरान फरमा चुके हैं। गोया मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस ने अपना जहन वाज़ेह कर दिया है, तो अब इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाएगी। हुकूमती बंदोबस्त की इस अय्याराना उम्मीद के बावजूद मुझे यकीन है कि जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अवाम के बर वक्त हक़ के राय दही में कोई रुकावट नहीं डालेंगे। जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों के इंतखाबात दस्तूरी मुद्दत में नहीं हुए तो इस खाकसार ने अर्ज़ की थी कि इसके बाद आम इंतखाबात पर भी सवालिया निशान लग जाएगा। अब ये सवालिया निशान हर गुज़रते दिन के साथ नुमायाँ होता चला जा रहा है। सरकारी मजमूआ सियासतकारा ने जिस अंदाज में 2 सूबों की निगरान हुकूमतों में बंदरबांट की है, इसकी वजह से इसकी पोजीशन इक़्तिदार की मुसावात में इतनी कमज़ोर हो चुकी है कि निज़ाम के अंदर ये आम इंतखाबात का मुतालबा करने के भी काबिल नहीं रहा। लिहाजा इलेक्शन के होने और ना होने पर तरह तरह की शराइत लगाई जा रही हैं। इन सब शराइत की तह में सिर्फ एक ही मकसद कार फरमा है कि किसी भी तरह इमरान खान को हर सूरत में इलेक्शन से बाहर रखा जाए। इसके लिए 200 मुकदमात, साइफर, इद्दत का मामला और न जाने क्या क्या कुछ हो चुका है और अभी मजीद होना है।
مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس طرح کی ہر کوشش کے بعد رائے عامہ کا جو بھی جائزہ مرتب ہوتا ہے اس میں تحریک انصاف کچھ آگے بڑھی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اگر صورتحال یہی رہی اور مردم شماری کے بہانے سے بھی الیکشن آگے نہ ہو سکے تو محض طاقت بھی الیکشن کو آگے لے جانے کے لیے استعمال ہو سکتی ہے۔ ظاہر ہے یہ دستور شکنی ہوگی جس کے لیے صرف اندرونی بندوبست ہی ضروری نہیں، کچھ بیرونی ماحول بھی درکار ہے۔ اشارتاً عرض ہے کہ سائفر کو دوبارہ موضوع بحث بنانا دراصل بیرونی ماحول بنانے کی بھی ایک کوشش ہے۔ پیپلز پارٹی اس کھیل کو سمجھ چکی ہے، مگر اس نے 2 صوبوں میں بروقت الیکشن نہ کرا کے اپنی پوزیشن اتنی کمزور کر لی ہے کہ جب وہ دستور کی دہائی دیتی ہے تو کوئی اس کو سنتا ہے نہ مانتا ہے۔ آصف علی زرداری جو بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانے کا خواب دیکھنے سے شروع ہوئے تھے، اب مسلم لیگ نون کو اپنی مرضی کا نگران وزیر اعظم لانے کے لیے بلینک چیک دے رہے ہیں۔ ان کی اب صرف یہ کوشش ہے کہ الیکشن وقت پر ہوں، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتے ہیں اگر الیکشن آگے چلے گئے تو ان کے ساتھ پھر وہی ہوگا جو ہوتا آیا ہے۔ جہاں تک مسلم لیگ نون کا تعلق ہے تو اس میں شامل چند لوگوں کے سوا سبھی الیکشن میں اس وقت تک کی تاخیر چاہتے ہیں جب تک عمران خان کو سیاست سے نکال نہ دیا جائے۔ اس مقصد کے لیے مسلم لیگ نون کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے۔ عمران خان کو نکال کر ہر بندوبست، چاہے دستوری ہو، نیم دستوری ہو یا غیر دستوری ہو، اسے سب کچھ قبول ہے۔ اس لیے عین ممکن ہے کہ آئندہ چند دنوں میں ہم مسلم لیگ نون کو الیکشن، ووٹ اور جمہوریت کے نقصانات گنواتے ہوئے دیکھیں۔ اس وقت بھی اس کی صفوں میں شامل کچھ لوگ نجی محفلوں میں جمہوری نظام کی خامیوں اور دستور کی کمزوریوں پر روشنی ڈالتے دکھائی دیتے ہیں۔ کچھ تو ایسے بھی ہیں جو جنرل ضیاء الحق کے دور کے فیوز و برکات کا ذکر آہیں بھر بھر کر کرتے ہیں۔ اس تازہ محبت کی وجہ یہ ہے کہ آج پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جو کچھ انہیں میسر ہے وہ جمہوریت کی وجہ سے نہیں، دستور کو نیم جان کر کے ملا ہے۔ ووٹ کی عزت، اظہار کی آزادی اور آئین کی سربلندی مسلم لیگ نون کے منشور سے نکل کر مصلحتوں کی جنگل میں بھٹک رہے ہیں۔ پاکستان میں الیکشن بہت سو کے لیے آگ کا دریا بن چکا ہے جسے پار کرنے کے لیے ڈوب کے جانا ہوگا۔ کون اس دریا سے پار اترے گا یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن موجودہ حکومت کی جزو اعظم یعنی پاکستان مسلم لیگ نون اس دریا کو کسی کے کندھوں پر بیٹھ کر پار کرنا چاہتی ہے۔ کندھے میسر آ گئے تو خوب، ورنہ وہ اپنے مفاد کے تحفظ کے لیے اول تو الیکشن میں تاخیر کی ہر ممکن کوشش کرے گی یا کم از کم انہیں اس حد تک آلودہ کر دے گی کہ اسے ایک بار پھر تھوڑی بہت حکومت میسر آ جائے۔ لیکن یہ سب کرنا اب بہت مشکل ہو چکا ہے۔ ساری طاقت آزما کر استحکام پاکستان پارٹی اور تحریک انصاف، پارلیمنٹیرین نامی جو کچھ بنایا گیا تھا وہ چند لمحے بھی قائم نہیں رہ سکا۔ اب نوبت یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ شوکت یوسفزئی کو پرویز خٹک کا ہم نشین بنانے کے لیے ان کے گھر میں موجود چھوٹی سی اکلوتی کار بھی اٹھا لی گئی ہے۔ پنجاب میں استحکام پارٹی کی متزلزل بنیادیں مضبوط کرنے کے لیے تحریک انصاف کے سابق اراکین اسمبلی کے کاروبار بند کیے جا رہے ہیں، پھر بھی کچھ نہیں ہو پا رہا۔ لوگ کچھ ماننے کو تیار ہی نہیں ہو رہے۔ کہتے ہیں سیاست میں جس فریق پر خوف مسلط ہو جائے تو پھر کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، خوف خود ہی غلطیوں پر غلطیاں کراتا چلا جاتا ہے۔ موجودہ حکومتی بندوبست عمران خان کے ممکنہ اقدامات کے خوف کی پیداوار تھا۔ وجود میں آنے کے بعد بھی یہ مسلسل خوف کا شکار ہے۔ خوف میں آ کر اس نے جتنی غلطیاں کر ڈالی ہیں، اب الیکشن کی صورت میں ان کے حساب کا وقت آ رہا ہے۔ اسے ٹالنا بذات خود اتنی مہلک غلطی ہے جس کے نتیجے میں ٹالنے والوں کے ہاتھ بھی کچھ نہیں آئے گا۔ لیکن جس طرح عمران خان کا خوف سر چڑھ کر بول رہا ہے، لگتا یہ ہے کہ موجودہ مجموعہ سیاست کاراں یہ آخری غلطی بھی کر گزرے گا۔ اس سے الیکشن تو نہیں رکے گا، مگر یہ بیچارے کہیں کے نہیں رہیں گے۔ والسلام۔